बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कमाल हो गया है, पाकिस्तान ने नई रॉकेट कमांड फोर्स जो है वो कायम कर दी। एक नई रॉकेट कमांड जो है वो कायम कर दी गई है। नाज़रीन, इसका फ़ायदा क्या होगा आर्मी कमांड्स आर्मी रॉकेट कमांड का, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, पाकिस्तान का स्टेट ऑफ द आर्ट टेस्टेड इन वॉर फतेह 2 मिसाइल जो है वो एक अहम तरीन मुल्क ने मांग लिया। पहले नाज़रीन पाकिस्तान के जंगी हथियारों की मांग बढ़ी और अब नाज़रीन पाकिस्तान ने जो हथियार इस्तेमाल किया है वो यूँ कह लीजिए कि पूरी दुनिया में उसकी मांग बढ़ती चली जा रही है। इसकी तमाम पर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। और वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, आपको पता है कि आज पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म ने एक बड़ा ऐलान किया और ऐलान ये था कि पाकिस्तान जो है वो अपनी आर्मी रॉकेट कमांड फोर्स जो है उसको इस्टेब्लिश कर रहा है। यानी ये जो अलग से कमांड होगी ये बड़ी अहम तरीन है और इसको जो पीपल लिबरेशन आर्मी है चाइना की, उसकी तर्ज के ऊपर डिज़ाइन किया जा रहा है। नाज़रीन, ये जो रॉकेट कमांड है ये क्या है? बेसिकली तो स्ट्रेटेजिक कमांड डिवीजन के अंडर ये पहले मिसाइल्स और रॉकेट सिस्टम जो हैं वो आते हैं, लेकिन अब जो है बराह रास्त ये पाकिस्तान आर्मी के जो अंडर है और इसकी डिप्लॉयमेंट, उसके बाद वेपन्स को बनाना और वेपन्स को डिप्लॉय करना और उनकी एग्जीक्यूशन, वो सारी की सारी इस कमांड के अंडर होगी। इससे पहले दुनिया के 5 ममालिक हैं जिनकी बाकायदा तौर पे कमांड फोर्स है और ये इसमें पाकिस्तान दुनिया का 6ठा मुल्क है जो कि ये जो रॉकेट कमांड है उन्होंने कायम किया है। नाज़रीन, इसमें पाकिस्तान के जितने भी जदीद तरीन मिसाइल हैं, जिसमें क्रूज मिसाइल्स हैं, जिसमें हाइपरसोनिक मिसाइल्स हैं, जिसके अंदर जो दीगर अहम तरीन जो मिसाइल सिस्टम्स हैं वो इसमें मौजूद होंगे, जिसमें गौरी है, अब्दाली है, शाहीन है, उसके बाद अबाबील है, इसके बाद राद है, बाबर है। यानी जितने भी पाकिस्तान के तबाकुल मिसाइल्स हैं वो इसी कमांड जो है इसको ऑपरेट करेगी और ये दुश्मन को चारों जानिब से नाज़रीन घेर कर निशाना बनाने की एक बड़ी अहम तरीन हिकमत अमली है। नाज़रीन, बेसिकली होता क्या है? होता यह है कि दुनिया में भारत के पास भी वैसे ये जो रॉकेट कमांड फोर्स है ये इनके पास मौजूद है। तो इंडिया जो है इसका ज़रा मॉडल अलग है, लेकिन पाकिस्तान जो है वो चाइना का मॉडल जो है वो अडॉप्ट करने जा रहा है। उसके तहत पाकिस्तान जो है वो चाइना डेफिनेटली उसमें पाकिस्तान को जो है वो मदद भी फराहम करेगा। तो इससे ये है कि भारत जो है उसमें काफ़ी ज़्यादा खुलबली मच गई है कि पाकिस्तान आखिर इससे कमांड को कायम करने के बाद करेगा क्या। तो आर्मी के अंडर बहुत सारी चीज़ें अब मौजूद होंगी जो कि इनको आने वाली ख़ास तौर पर जो रवायती जंग है उसमें दुश्मन के परखच्चे उड़ाने में अहम किरदार अदा करेगा। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि एक और बड़ी और आम तरीन खबर आ रही है कि पाकिस्तान का जो फतेह मिसाइल सिस्टम है इसको एक अहम मुल्क ने मांग लिया पाकिस्तान से। नाज़रीन, पहले पाकिस्तान के थंडर तैयारों की मांग और उसके बाद अब चाइना के जो नए ये जंगी तैयारे हैं वो J-10C उनको पाकिस्तान ने इस्तेमाल किया। तो अब जो है वो J-10C की दुनिया में मांग बढ़ी और अहम तरीन ममालिक उन तैयारों को हासिल कर रहे हैं, जिसमें ईरान है, उसके बाद मिस्र है। तो दुनिया में और नए जो ग्राहक हैं वो चाइना को मिल रहे हैं। तो ये पाकिस्तान की कैपेबिलिटीज़ की बदौलत है। तो इसके बाद नाज़रीन आज़रबाईजान जो है उसने पहले आपको पता है पाकिस्तान से जंगी तैयारे जो हैं वो हासिल किए हैं। आज़रबाईजान में पाकिस्तान अपनी एक जो है वो एयरबेस भी कायम कर रहा है। यानी दुनिया में किसी भी दूसरे मुल्क के अंदर अगर पाकिस्तान ने एयरबेस कायम की तो वो आज़रबाईजान है। आज़रबाईजान इस हवाले से बड़ा अहम है कि खित्ते के अंदर जो है वो उसकी बड़ी स्ट्रेटेजिक अहमियत है। तो पाकिस्तान से उन्होंने फतेह मिसाइल सिस्टम जो है वो मांग लिया। नाज़रीन, पाकिस्तान के पास फतेह मिसाइल सिस्टम वो है जिसने भारत के ख्वाब चकनाचूर कर दिए। भारत के पास जब S-400 डिफेंस सिस्टम आया तो भारत जो है वो गुरूर और तकब्बुर से
یہ سوچ رہا تھا کہ جب وہ چاہے گا پاکستان کے اوپر اٹیک کر دے گا اور پاکستان اس کو کوئی جواب نہیں دے پائے گا، اور پھر آپ نے دیکھا کہ پاکستان جو ہے اس نے جس طرح کا جواب دیا تو رشیا جو ہے وہ اس وقت بڑا سیریسلی اس بات پہ سوچ رہا ہے۔ رشیا کے جو ایئر چیف ہیں انہوں نے ایک بات کی، انہوں نے کہا ہے کہ ہم سیریسلی اس بات میں سوچ رہے ہیں کہ اس سے پہلے کہ بھارت جو S-400 ڈیفنس سسٹم ہے اس کا کباڑا نکلوا دے اپنی بے وقوفیوں سے، تو ان سے یہ واپس لے لیا جانا چاہیے۔ اور اس کے ساتھ ہی ناظرین جو بڑی اور اہم ترین چیز ہے وہ یہ ہے کہ اب جو پاکستان کا فتح راکٹ سسٹم ہے، جس میں پاکستان نے ابھی ریسنٹلی 750 کلومیٹر دور تک مار کرنے والے فتح 4 میزائل کا بھی ایکسپیریمنٹ کیا، اسے باقاعدہ طور پہ اس میں شامل کیا ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہیں وہ پاکستان کے لیے بڑی زبردست ہیں۔ پہلے ہی پاکستان کی جو ملٹری ٹیکنالوجی ہے وہ دیگر ممالک جو ہیں وہ حاصل کر رہے ہیں، لیکن اب یوں لگتا ہے کہ پاکستان کے جتنے بھی ہتھیار ہیں جو بھارت کے خلاف استعمال ہو رہے ہیں جنگ میں اور کامیابی حاصل کر رہے ہیں، وہ ناظرین اب پاکستان سے دنیا ہاتھوں ہاتھ لے رہی۔ آذربائیجان نے یہ ایک بار کیا ہے، تو اس کے ساتھ ہی جو دیگر کچھ ممالک ہیں وہ بھی انٹرسٹ شو کریں کہ وہ پاکستان سے یہ جو فتح میزائل سسٹم ہے یہ حاصل کریں۔ ناظرین پہلے آپ کو پتا ہے کہ بھارت جو یہ سوچ رہا تھا کہ میں جتنا بھی اسلحے کا انبار، ناظرین ایک بات یاد رکھیے گا، وہ جتنا بھی اسلحے کا انبار اکٹھا کرتا جائے پاکستان نے اس کا توڑ نکالنا ہوتا ہے۔ ضروری نہیں کہ بھارت نے S-400 کے ڈیفنس سسٹم لیا ہے تو پاکستان نے بھی S-400 ڈیفنس سسٹم ہی لینا ہے۔ پاکستان نے فتح 2 میزائل بنایا اور فتح 2 نے اس کا S-400 ڈیفنس سسٹم کی جو اسٹریٹجی تھی اس کو ملیا میٹ کر کے رکھ دیا۔ اب اسی طرح سے بھارت جو ہے وہ کوئی بھی ٹیکنالوجی لیتا ہے تو پاکستان اس کا کاؤنٹر تیار کرتا ہے، اور اس کا کاؤنٹر جو ہے وہ بڑا زبردست۔ اب اس کے رافیل تیار ہیں، آپ کو پتہ ہے جب یہ فضاؤں میں بلند ہوئے تو پاکستان کا یہ J-10C جو ہے یہ جنگی طیارے، ان کے اندر جو جدید ترین الیکٹرانک وارفیئر سسٹم ہے اس نے بھارت کے جو جنگی طیارے ہیں ان کو فضا میں بلند ہوتے ہی اندھا کر دیا، ان کا سسٹم جام کر دیا۔ اندازہ لگائیے کہ وہ بالکل اپنے کنٹرول ٹاورز کے ساتھ آؤٹ آف ٹچ ہو گئے، یہاں تک کہ رافیل طیاروں کو ہنگامی طور پر بھارت کو سری نگر ہوائی اڈے کے اوپر اتارنا پڑا۔ تو یہ جو ناظرین چیزیں ہیں یہ بہت غیر معمولی ہیں۔ پاکستان اپنی ملٹری ٹیکنالوجی کے اندر جو ترقی کر رہا ہے وہ چائنا کے ساتھ مل کے بھی کر رہا ہے۔ ابھی پاکستان جو ہے وہ ترکی کے ساتھ مل کے کچھ نئی چیزیں جو ہیں وہ بنا رہے ہیں، اور اس میں ڈرون ٹیکنالوجی بھی ہے، اور اس میں آنے والے دنوں کے اندر جہاز بھی بڑے جدید ترین جہاز مقصد تیار کر رہے ہیں جس میں اسٹیلتھ فائٹر تیار ہیں۔ اور یہ ناظرین بھارت تو شاید اس کے بارے میں سوچے گا، کبھی سوچے گا کہ وہ بنائے گا، لیکن پاکستان جو ہے وہ 5th جنریشن جنگی طیارے خود پروڈیوس کر رہا ہوگا، اور یہ بہت زیادہ لمبا چوڑا ٹائم نہیں ہے ناظرین، یہ میکسیمم 2028 تک کا پروجیکٹ ہے۔ 27-28 تک پاکستان جو ہے وہ اپنے اسٹیلتھ طیارے وہ اڑا رہا ہوگا اور دنیا کو بیچ بھی رہا ہوگا۔ تو ناظرین یہ کچھ تازہ ترین اپڈیٹس اس وقت چل رہی ہیں۔ دوسری جانب آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ پاکستان کی جو جشن آزادی کے سیلیبریشنز ہیں اس کی دھوم پوری دنیا میں مچی ہوئی ہے۔ آپ اندازہ نہیں کریں گے، یورپی یونین کی ناظرین ایک جو سفیر ہے پاکستان کے اندر، انہوں نے بگل کے اوپر پاکستان کا قومی ترانہ بجا کے تو پاکستان کو یہ وش کیا۔ اس کے بعد دیگر مغربی ممالک، 20 مغربی ممالک کے جو سفیر ہیں انہوں نے پاکستان کے لیے اسپیشل پیکج جو بنایا اور ایک ویڈیو جاری کی جو کہ وائرل ہے۔ تو پاکستان کی عروج اور ترقی کے اس دور کا ناظرین آغاز ہو چکا ہے جس کا حضرت اقبال نے خواب دیکھا تھا، اور انشاءاللہ آپ اور ہم عملی طور پہ وہ وقت دیکھیں گے جب پاکستان کی ہاں اور نہ میں دنیا کے فیصلے ہوا کریں گے انشاءاللہ۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔